बिस्मिल्लाह पढ़ के आंखें बंद करके पूरी तवज्जो के साथ इस मुकम्मल दम को सुने। अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर। अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह। हय्या अला सलाह हय्या अला सलाह हय्या अलल फलाह हय्या अलल फलाह। अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर ला इलाहा इल्लल्लाह। अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर। अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह। हय्या अला सलाह हय्या अला सलाह हय्या अलल फलाह हय्या अलल फलाह। अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर ला इलाहा इल्लल्लाह। अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर। अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह। हय्या अला सलाह हय्या अला सलाह हय्या अलल फलाह हय्या अलल फलाह। अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर ला इलाहा इल्लल्लाह। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वइज़ा क़रअतल क़ुरआन जअलना बैनक व बैनल लज़ीना ला युमिनूना बिल्आखिरति हिजाबन मस्तूरा। वइज़ा क़रअतल क़ुरआन जअलना बैनक व बैनल लज़ीना ला युमिनूना बिल्आखिरति हिजाबन मस्तूरा। वइज़ा क़रअतल क़ुरआन जअलना बैनक व बैनल लज़ीना ला युमिनूना बिल्आखिरति हिजाबन मस्तूरा। वइज़ा क़रअतल क़ुरआन जअलना बैनक व बैनल लज़ीना ला युमिनूना बिल्आखिरति हिजाबन मस्तूरा। वइज़ा क़रअतल क़ुरआन जअलना बैनक व बैनल लज़ीना ला युमिनूना बिल्आखिरति हिजाबन मस्तूरा। वइज़ा क़रअतल क़ुरआन जअलना बैनक व बैनल लज़ीना ला युमिनूना बिल्आखिरति हिजाबन मस्तूरा। वइज़ा क़रअतल क़ुरआन जअलना बैनक व बैनल लज़ीना ला युमिनूना बिल्आखिरति हिजाबन मस्तूरा। वइज़ा क़रअतल क़ुरआन जअलना बैनक व बैनल लज़ीना ला युमिनूना बिल्आखिरति हिजाबन मस्तूरा। वइज़ा क़रअतल क़ुरआन जअलना बैनक व बैनल लज़ीना ला युमिनूना बिल्आखिरति हिजाबन मस्तूरा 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 हिजाबन मस्तूरा
حجابا مستورا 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 یا اللہ جتنے بھی تیرے بندے بندیاں سن رہے ہیں یا اللہ ان کے درمیان اور جادو اور جنات کے درمیان پردہ حائل کر دے کہ جادوگر کا اٹیک ان تک نہ پہنچ سکے جنات ان تک نہ پہنچ سکے فاتخذت من دونهم حجابا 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين ويقولون حجرا محجورا يوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين ويقولون حجرا محجورا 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم تجعل بيننا وبينهم سدا تجعل بيننا وبينهم سدا تجعل بيننا وبينهم سدا تجعلنا بيننا وبينهم سدا تجعلنا بيننا وبينهم سدا تجعل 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 بيننا وبينهم سدا أجعل بيننا وبينهم ردما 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا یا اللہ ان کے آگے پیچھے چاروں طرف بلند دیواریں کھڑی کر دے یہ شیاطین جنات ان کو دیکھ نہ سکے ان تک پہنچ نہ سکے وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وجعلنا من بين
أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم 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 سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم صم بكم عمي فهم لا يرجعون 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 या अल्लाह इन शैतानों को, जादूगरों के मुआविनीन को, इन खबीस जादूगरों और जिन्नात को या अल्लाह आंखों से अंधा कर दे, कानों से बहरा कर दे, जुबान से गूंगा कर दे इन खबीसों को। सुम्मुम बुक्मुन उम्युन फहुम ला यरजिऊन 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 सुम्मुम बुक्मुन उम्युन फहुम ला यअक़िलून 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 सुम्मुम बुक्मुन उम्युन फहुम ला यअक़िलून। या अल्लाह इनके दिमागों को बंद कर दे, या अल्लाह इनकी अक्लों को छीन ले। सुम्मुम बुक्मुन उम्युन फहुम ला यरजिऊन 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 सुम्मुम बुक्मुन उम्युन फहुम ला यरजिऊन। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। रब्बी अऊज़ु बिका मिन हमज़ातिश शयातीन व अऊज़ु बिका रब्बी यहदुरून। रब्बी अऊज़ु बिका मिन हमज़ातिश शयातीन व अऊज़ु बिका रब्बी यहदुरून। रब्बी अऊज़ु बिका मिन हमज़ातिश शयातीन व अऊज़ु बिका रब्बी यहदुरून। रब्बी अऊज़ु बिका मिन हमज़ातिश शयातीन व अऊज़ु बिका रब्बी यहदुरून। रब्बी अऊज़ु बिका मिन हमज़ातिश शयातीन व अऊज़ु बिका रब्बी यहदुरून। रब्बी अऊज़ु बिका मिन हमज़ातिश शयातीन व अऊज़ु बिका रब्बी यहदुरून। अन तक़ूल ला मिसास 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 अन तक़ूल ला मिसास। الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس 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 يتخبطه الشيطان من المس. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فإن لك في الحياة أن تقول وحيل بينهم وبين ما يشتهون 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 وحيل بينهم وبين ما يشتهون
وحيل بينهم وبين ما يشتهون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم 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 الحي القيوم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض ما ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا فلا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا فلا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. لا إله إلا الله العظيم الحليم لا إله إلا الله رب العرش العظيم لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش العظيم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. أعيذكم بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من غضبه وعقابه وشر عباده ومن همزات الشياطين وأن يحضرون. أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. أعوذ بكلمات الله التامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر من شر ما خلق وبرأ وضرأ ومن شر ما ينزل من السماء
वमिन शर्रि मा यअरुजु फीहा वमिन शर्रि मा दरअ फिल अर्दि वमिन शर्रि मा यखरुजु मिन्हा वमिन शर्रि फितनिल लैलि वन नहार वमिन शर्रि कुल्लि तारिकिन इल्ला तारिकन यत्रुकु बिखैरि या रहमान। हस्बी अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवा अलैहि तवक्कलतु व हुवा रब्बुल अर्शिल अज़ीम। हस्बी अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवा अलैहि तवक्कलतु व हुवा रब्बुल अर्शिल अज़ीम। हस्बी अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवा अलैहि तवक्कलतु व हुवा रब्बुल अर्शिल अज़ीम। हस्बी अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवा अलैहि तवक्कलतु व हुवा रब्बुल अर्शिल अज़ीम। हस्बी अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवा अलैहि तवक्कलतु व हुवा रब्बुल अर्शिल अज़ीम। हस्बी अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवा अलैहि तवक्कलतु व हुवा रब्बुल अर्शिल अज़ीम। हस्बी अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवा अलैहि तवक्कलतु व हुवा रब्बुल अर्शिल अज़ीम। हस्बी अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवा अलैहि तवक्कलतु व हुवा रब्बुल अर्शिल अज़ीम। व हफ़िज़नाहा मिन कुल्लि शैतानिर रजीम व हफ़िज़नाहा मिन कुल्लि शैतानिर रजीम व हफ़िज़नाहा मिन कुल्लि शैतानिर रजीम व हिफ़्ज़न मिन कुल्लि शैतानिन मारिद व हिफ़्ज़न मिन कुल्लि शैतानिन मारिद व हिफ़्ज़न मिन कुल्लि शैतानिन मारिद। फल्लाहु खैरुन हाफ़िज़ा व हुवा अरहमुर राहिमीन। फल्लाहु खैरुन हाफ़िज़ा व हुवा अरहमुर राहिमीन। फल्लाहु खैरुन हाफ़िज़ा व हुवा अरहमुर राहिमीन। अस्सलल्लाहुल अज़ीम रब्बल अर्शिल अज़ीम अन यशफियकुम व आफ़ियकुम। अस्सलल्लाहुल अज़ीम रब्बल अर्शिल अज़ीम अन यशफियकुम व आफ़ियकुम। अस्सलल्लाहुल अज़ीम रब्बल अर्शिल अज़ीम अन यशफियकुम व आफ़ियकुम। आप इस दम और रुकिया को रोज़ाना दिन में एक दफ़ा अपने घर के अंदर ऊंची आवाज़ से चलाएं भी और साथ में बैठ के आंखें बंद करके सुने भी। इसके साथ साथ घर के सारे अफराद नमाज की पाबंदी लाजमी करें और हर नमाज के बाद 3 दफ़ा आयतल कुर्सी और 3 दफ़ा आखिरी तीनों कुल पढ़ के अपने हाथों पे थुतकार के अपनी पूरी बॉडी पे ज़रूर फेरें। इसके साथ आप रोज़ाना अगर सूरह बकरा घर के अंदर ऊंची आवाज़ से चला दिया करें तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस आपका फरमान है कि जिस घर के अंदर सूरह बकरा की तिलावत होती है उस घर पे जादू और जिन्नात का असर नहीं होता, अटैक नहीं होता। अगर जादू और जिन्नात का असर मौजूद हो तो सूरह बकरा की बरकत से अल्लाह ताला उस असर को ख़त्म कर देते हैं और आइंदा के लिए अपनी हिफाजत में ले लेते हैं। तो आपने ये अमल लाजमी करने हैं। इसके साथ साथ हस्बे तौफीक अल्लाह की राह में सदका लाजमी कर दें। सदका बलाओं को, मुश्किलात को, मुसीबतों को टालता है। मैं अल्लाह से दुआ गो हूँ कि अल्लाह ताला जितने भी मेरे बहन भाई सुन रहे थे सबकी तमाम परेशानियों, मुश्किलों को दूर फरमाए और हमेशा जादू, जिन्नात, नज़र-ए-बद और हासिदीन के हसद से अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। आमीन या रब्बल आलमीन। सदक़ल्लाहुल अज़ीम।